अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हम रजब भट्ट और ईमान के बारे में मुकम्मल आपको डिटेल देने वाले हैं। दोस्तों, एक सवाल मैं आपसे करता हूं कि जिस वक्त ईमान मोहतरमा की शादी नहीं हुई थी, उस वक्त तो रजब भट्ट के पास यूं आती थी जिस तरह आने का हक को, हर वक्त चिपकी रहती थी उसके साथ, और हर वक्त गाड़ियों में कभी इधर सैर सपाटा कभी उधर सैर सपाटा। उस वक्त तो उसकी माँ को ज़रा शर्म नहीं आती थी कि बग़ैर शादी के अपनी जवान बेटी को, अपने ख़ानदान की इज़्ज़त को यूं रोडों पे फिरवा रही होती थी रजब भट्ट के साथ, सिर्फ पैसे के लिए। पैसे के पुजारी लोग थे ये। इन्होंने पैसे की खातिर अपनी जवान बेटी को, ईमान को, कभी रजब भट्ट किस महफिल में लेके जा रहा है, कभी किसी गाड़ी में लेके जा रहे। उस वक्त ये पर्दा कहाँ था, ये गैरत कहाँ थी? और ये जो औन साहब हैं, शेख औन साहब, ये कहाँ पे थे? उस वक्त तो ये बेचारा भोला भाला सा बना होता था, मम्मी डैडी बना होता था, मुंह में जबान नहीं थी, क्योंकि पता था कि पैसा आ रहा है, बहन की कमाई खा रहा है। अब जब बहन की कमाई खा खा के तिजोरियां भर ली हैं, तो अब इनको बोलना आ गया, इनको बातें करनी आ गई। ये जो माँ इसकी बड़ी मीसनी सी बनी रहती है हर वक्त। टीचर क्या था इनके पास? कुछ भी नहीं था। रजब भट्ट ने मेहनत की, एक मर्तबा हासिल किया, पैसा कमाया। रजब भट्ट की 100 मजबूरियां थी, मर्द ज़ात है, कभी हो जाता है, इस तरह की हरकतें कर बैठता है। अल्लाह पाक रजब भट्ट को भी हिदायत दे। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये क्या सोशल मीडिया पे हर वक्त क्या आपने तकरार लगा रखी है। ईमान नहीं आती, नहीं आती तो भाई फैसला ले ले, अलहदा हो जाए। हम कौन सा कह रहे हैं कि ईमान को वो घर लेके चला जाए। ये क्या चिक चिक लगा के रखी है। तकरीबन आज 6 माह हो गए कि कभी ईमान की सुलह हो रही है, कभी वो तलाक ले रही है, कभी रजब भट्ट के घर आ रही है, कभी जा रही है। रजब भट्ट पे पता कितने कितने बड़े केसेस चले थे, क्योंकि रजब भट्ट का तो एक तो किसी को गवारा नहीं था कि वो एक शिया घराने से ताल्लुक़ रखता है। मैंने इसके व्लॉग शुरू वाले देखे, एक बड़ा मजहबी घर का था, इसके बड़े दीनी व्लॉग्स थे। ये बंदा लापरवाह बंदा है, गलतियां करता है, जिसका इसे अंजाम मिला। ये अब बंदा अपने आप को अभी भी ठीक कर लेना, मैं कहता हूँ कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये अपने आप को नहीं बदलता, ये पता नहीं किस हवा में रहता है। इसने भी बड़ी गुर्बत देखी है, बड़े धक्के खाए हैं, और वो दिन भी देखे हैं जब इनके पास रोटी नहीं होती थी, पहनने को कपड़ा नहीं होता था। लेकिन अब ये भी अपने आपे से बाहर हो गया, अपनी औकात भूल बैठा है कि मैं क्या था। एक छोटे से जिम में मजदूर था, वहाँ पे 10-12 हज़ार रुपये सैलरी लेता था, झाड़ू लगाता था और डिम्बल उठा उठा के देता था। आज अगर रब ने पैसा दे ही दिया है तो उसकी कदर करे। हर वक्त छिछोरी हरकतें, हर वक्त दोस्तों के साथ ऑल फॉल बकना, कभी इस दोस्त को मार, कभी उस दोस्त को मार। यार, तालीम अगर होती ना इस बंदे में, तो इस बंदे में कुछ सुलझाव होता, कुछ अच्छी आदत होती। ये बंदा बिल्कुल, वो कहते हैं ना कि पैसा आता कि माँ दा लाडला बिगड़ गया, माँ दा लाडला बिगड़ गया। माँ बाप का एक बेटा था, तो माँ बाप ने क्या डांट डपट करनी, सारा दिन ही मोबाइल उठाया और लगा हुआ है जी, मैं यहाँ जा रहा हूँ जी, मैं वहाँ से आ रहा हूँ जी, मैं नहा रहा हूँ जी, अच्छा जी चाचा जी शावर, पानी ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਲਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਨਾਗ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਸਾਬਣ ਲਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਕਦੀ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਘਰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਬਾਹਰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ बहन दिखा रहा, कभी माँ दिखा रहा। थे क्या फ़ायदा हुआ दोस्तों को हर वक्त घर में लेके आने का? पतलू को अपनी माँ से मिलवाया। आज पतलू साहब ने क्या किया कि एक वीडियो बनाई जिसमें इसकी माँ को छम छम करके उसने नचाया, इसकी बीवी को नचाया उसने वीडियो में। क्या इज्जत आ गई इसकी जो है। तो बंदा यार कोई शर्म करे, कोई बंदा हया करे कि ये क्या यार, आप लोगों ने आपस में एक दूसरे के साथ तकरार की हुई है। और ऑन कभी पॉडकास्ट पे आके अपनी इज्जत नफ्स में इजाफा करने के लिए, जी हम तो ये नहीं करते, रजब भाई यूं है फलां है। और भाई क्यों दी थी बहन फिर? बताओ क्यों दी थी बहन? उस वक्त तुम्हें रजब भट्ट में कोई खामी नजर नहीं आती थी। आज जब पैसा खा लिया, फेम हासिल कर लिया, तो उस वक्त ये गंदा है, ये चरसी है, ये जनाई है, ये फलां है, ये ढींग है। अब जब तुमने बहन दे दी है तो अब तुम्हें बातें करनी आ गई हैं।
جب تم نے فیم کما لیا ہے، تمہارے ولاگ میں تمہاری بہن آئے تو کوئی بات نہیں ہے، اس کے ولاگ میں آئے تو تمہیں اعتراض ہے۔ جس وقت نہیں آنا چاہیے تھا ولاگ میں اس وقت آتی تھی، اور جس وقت آنا چاہیے اب پردہ کرتی ہے، اب شرم کرتی ہے۔ شرم آنی چاہیے۔ میں تو ذہنیت پہ حیران ہوں، سال ہو گیا کبھی کوئی تکرار کبھی کوئی تکرار۔ خدا رہا یہ آپ نے ملک پاکستان کے لوگوں کو کیا سمجھ رکھا ہے؟ آپ صرف اپنے گھر کی قصے کہانیاں سنائیں گے اور ہم سنتے جائیں گے؟ تو بس کرو، یہ جو چیزیں ہیں نا بند کرو اپنی۔ کوئی اسلام میں رہ کے کوئی اچھی بات کرو، کوئی ایک دوسرے کے ساتھ محبت کی بات کرو۔ ایمان محترمہ میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ صلح کر لیں۔ اگر آپ نے ہے گھر بسانا تو صلح کر لیں، نہیں بسانا تو کوئی گل نہیں، تینوں بھی ہور لب جائے گا تو انہوں بھی ہور لب جائے گی۔ اے گل نہیں ہے کہ انہوں کوئی نہیں لبے گی، وہ بھی پیسہ کما رہے ہیں، پیسہ وہ کو لویا ہے۔ آج کل کہندے نہیں کہ پیسہ پھینک اور تماشا دیکھ، جیندہ مطلب وہ مثال ہے کہ جس کا بیل پتہ نہیں، مجھے مثال صحیح نہیں آ رہی، بہرحال جو بھی ہے، تو میں یہی کہوں گا کہ یا تو دونوں بیٹھ کے بات کرو اور آپس میں تمام مسئلے سلجھاؤ، اور یہ جو پروپوگنڈا سب کچھ ختم کرو، یہ جو مختلف جگہوں پہ جا کے انٹرویو دیتے ہو یہ بھی ختم کرو، ایک دوسرے سے معافی مانگ لو اگر نہیں رہ سکتے ایک دوسرے کے بغیر۔ کسی کے ماں باپ پہ کوئی انگلی نہ اٹھاؤ۔ رجب بٹ کے باپ بیچارہ شریف سا بندہ ہے، اس کے اوپر اس کی ماں جو ایمان کی ماں کہتے کہ ایسا بول نہیں سکتا، کہچے دی عزت کوئی نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے فلاں ہے۔ آج کل شریف بندہ جو ہونا اس کی بھی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہے۔ تو بہرحال رجب بٹ سے میں یہی اپیل کروں گا کہ یار بندہ بن جا، بندہ بن اور مسئلے کو حل کر۔ یہ جو ہے سوشل میڈیا پہ اپنا مسئلہ نہ پھیلا، رائتہ نہ پھیلا۔ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہو تو جا کے گھر میں جا کے منا لو اسے۔ ائمہ علیہ السلام کی یہ سنت نہیں ہے کہ آپ معاشرے میں آپ سوشل میڈیا پہ جا کے بدنام کریں ایک دوسرے کو۔ آپ جن پیروں کو ماننے والے ہیں نا، انہوں نے محبت کا درس دیا ہے، انہوں نے اپنائیت کا درس دیا ہے، انہوں نے محبت کی ہے، انہوں نے دل جوڑے ہیں، دل توڑے نہیں ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ ان کے نقش قدم پہ جلتے ہوئے جا کے اگر غلطی وہ نہیں مانتی تو آپ جا کے معافی مانگ لو۔ گھر بچانا بہت بڑا اجر ہے، اگر آپ پہل کرتے ہیں تو اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ تو میری تو بھائی گزارشات یہی تھی۔ اب رجب بھائی کی فیملی جانے، رجب فیملی جانے، آپ کے گھر والے جانے، ایمان کے گھر والے جانے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہی آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ ان دونوں کو کیا کرنا چاہیے۔ رجب بٹ کا بھی کہتا ہے کہ میں نے اگر اسے فیصلہ دے دیا تو میں بچہ اپنے پاس رکھ دوں گا۔ بھائی بچہ تو آپ کو تب ملے گا جب وہ کچھ بڑا ہو جائے گا قانونی طور پہ بھی۔ اگر ایمان خود ڈیورس لیتی ہے تو اس کو پھر تو بچہ دینا پڑے گا کہ نئی شادی کرنی ہے اس نے۔ اگر وہ نئی شادی نہیں کرتی اور آپ سے ڈیورس لینا چاہتی ہے تو پھر تو آپ کے پاس جب آئے گا کہ جب وہ 13-14 سال کا ہوگا اور بچہ خود فیصلہ کرے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے باپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہی ولاگ کا اختتام کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا یہی ہے کہ ان دونوں کے درمیان صلح فرمائے، ان دونوں کو ہدایت نصیب فرمائے، ایک دوسرے کا گھر بسا سکیں اور مل کر ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ تو کسی بندے کو کوئی اعتراض ہو تو کمنٹ میں میسیج کر سکتا ہے، انشاءاللہ اس کو اس کا جواب ملے گا۔ اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ۔